अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ नूर ज़मान। आज की इस व्लॉग में हम इसराइल और ईरान के दरमियान जो जंग चल रहा है इसके ऊपर बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला वार जो है इसराइल ने किया, इसके बाद ईरान ने इसका भरपूर अंदाज में अभी जवाब दिया। तो इसमें दोनों दोनों का मौक़िफ़ क्या है और दोनों के नुकसानात क्या हुए, इसके ऊपर बात करेंगे। और साथ ही यानी इस हमले से कबल ईरान को किसने बेवकूफ़ बनाया, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके साथ साथ तीसरे नंबर पर हम मुस्तक़बिल में जो लड़ाई होगी इसमें सबसे अहम किरदार किन चीज़ों का होगा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले ईरान के ऊपर इसराइल ने हमला कर दिया, और इससे ईरान को काफ़ी नुकसान हुआ, क्योंकि जो मेन लोग थे, जो साइंसदान थे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था, और ईरान का जो पासबान इनकलाब है, इनका सरबराह को इसराइल ने हेड कर दिया और इनको शहीद कर दिया। फिर इसके बाद एक मातम बची हुई थी, लेकिन ईरान ने सुर्ख झंडा लहरा कर ये अज़म का अदा किया कि हम खून का बदला खून से लेंगे। इसका मतलब ये था। फिर कल जवाबी कार्रवाई में ईरान ने इसराइल के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल के ज़रिए हमला कर दिया। इससे पहले भी ईरान ने इसराइल के ऊपर हमले यानी मिसाइल दागे थे, लेकिन वो इस तरीके से नहीं दागे थे और ना इसराइल को कोई नुकसान हुआ था। लेकिन ये मिसाइल जो है, ये बैलिस्टिक मिसाइल, ये बहुत ऊंचा यानी ये बहुत ऊंचे ऊंचाई में ये परवाज़ करते हैं और अपनी टारगेट की तरफ ये मोड़ते हैं और इसको हिट करते हैं बड़ी आसानी के साथ। तो ईरान ने इस दफ़ा बैलिस्टिक मिसाइल का इस्तेमाल किया और अपने अहदाफ को उन्होंने अच्छी तरीके से अचीव भी कर लिया। और अब देख भी सकते हैं मुख्तलिफ न्यूज़ में कि जो इसराइल है, तल अबीब शहर, इसके अंदर धमाकों की आवाज़ सुनी गई और एक तुर्क टेलीविज़न ने एक वीडियो भी जारी कर दी, जिसमें इसराइली लोग जो हैं, वो जब सारन बज गया तो अपने आप को बचाने के लिए इसराइल ने वहाँ पर अंडरग्राउंड जो है यानी अंडरग्राउंड जगह बनाए हैं, तो लोग उस तरफ चल रहे थे। तो बागदौड़ उस अंडरग्राउंड की तरफ थी। तो इस दौरान काफ़ी लोग, मेरे ख़्याल में 18 या 20 लोग की इत्तलात है कि वो इसमें ज़ख्मी भी हो गए। और यही ईरान ने अपनी जवाबी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया। तो देखिए, वैसे तो ईरान का बिल्कुल नुकसान हुआ है, इसराइल का ये दावा है। और 4 लोगों की शहादतें तो मौसूल हो गई है, और बहुत यानी ईरान के जो बहुत यानी हम ये समझते हैं कि ईरान के जो बहुत काबिल एतमाद लोग थे, इसराइल ने उनको शहीद कर दिया। और इसके साथ साथ जो एटॉमिक एनर्जी के जो प्लांट थे, इनको उन्होंने टारगेट बनाया। इसराइल का तो दावा है कि हमने इसको तबाह कर दिया है, लेकिन अभी तक कन्फर्म इत्तलात तो नहीं मिली, लेकिन बहरहाल उन्होंने हमला किया था। इसके जवाब में फिर ईरान ने भी हमला कर दिया। तो ईरान के हमले से तो बहरहाल कोई बड़ी जानी नुकसान तो नहीं हुए, लेकिन बहरहाल जो अहदाफ उन्होंने रखे थे, उन्होंने कामयाबी के साथ इसको हेड किया। और ये भी इसराइल के लिए एक बहुत बड़ा दचका है, क्योंकि इनके पास एयर डिफेंस सिस्टम है, अमेरिका की पूरी क़ुव्वत है और इनकी ताकत भी है। लेकिन इसके बावजूद भी ईरान ने अपने अहदाफ को टारगेट किया और इसको अचीव किया। तो इसके साथ साथ ईरान का ये भी दावा है कि हमने इसराइल का एक पायलट यानी जो खातून पायलट है, इसको गिरफ़्तार किया, और साथ ही दो F-35 जो अमेरिकन जहाज़ है, इसको गिराए हैं। तो बहरहाल अभी तक तो यही सिचुएशन है, और दोनों का जो मौक़िफ़ है वो अलग अलग से हैं। और दोनों अभी तक जंग की अदम यानी दोनों तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम जंग को आखिरी मराहिल तक लेकर जाएंगे। इसराइल का ये दावा है कि जब तक हम ईरान को जो ये न्यूक्लियर एटम बनाने की उनका प्रोग्राम है, जब तक इनको ख़त्म नहीं करेंगे, और जो लोग इनके पीछे हैं और जो साइंसदान हैं, जब तक हम इनको ख़त्म नहीं करेंगे, तब तक ये जंग नहीं रुकेगी। और इस हवाले से उन्होंने ईरान के अवाम से अपील भी कर दी कि आप अपने इस हुकूमत के ख़िलाफ़ निकल पड़े। ये तो इसराइल का एक मिशन है, और देखते हैं कि ये इसमें कामयाब होते हैं या नहीं होते। लेकिन दूसरी तरफ ईरान ने भी बिल्कुल ठका कर जवाब दिया, और उन्होंने कहा है कि इस दफ़ा हम न्यूक्लियर एटम को बनाएंगे, और उन्होंने इससे दस्तबरदारी का ऐलान नहीं किया। और साथ ही इससे पहले उन्होंने जो बैलिस्टिक मिसाइल इसराइल के ऊपर दागे थे, अब उन्होंने कहा कि इनके पास खैबर मिसाइल हैं, वो भी इसराइल के ऊपर हम दागेंगे और दुनिया इसका तमाशा देखेगी। तो ये तो दोनों का मौक़िफ़ है, और दोनों ने अलग अलग तरीके से और अपनी तरफ से उन्होंने पेश किया है। इसके साथ साथ अब देखते हैं कि आगे क्या होगा। तो चंद दिनों में इसकी वाज़ेह तौर पर हमें चीज़ें देखने को समझने में मिलेगी। तो हमारा तो ये दुआ है कि बिल्कुल ख़ित्ते में अमन चाहिए। बिल्कुल अगर झगड़ा होगा तो इससे आप यकीन माने, सबसे पहले अगर हम
کوئی متاثر ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن پاکستان ضرور متاثر ہوگا۔ آج ہم نے 11 کی جو ایل پی جی سلنڈر ہے وہ مہنگا خرید لیا، کیونکہ ان کا یہی کلیم تھا کہ اب جنگ شروع ہو چکا ہے اور گیس کی تیل کی قیمت بڑھ جائے گی۔ تو یہ تو ضرور اثرات ہوں گے، تو جنگ کسی بھی خطے میں نہیں ہونی چاہیے۔ اس سے اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی اس حملے سے قبل ایران کو، جو میرے خیال میں جو ایران نے بہت دانستہ طور پر، یا ان کو یہ اندازہ نہیں تھا، کیونکہ یو این او نے بھی اس کا جو سربراہ ہے انہوں نے یہ کہا تھا کہ دونوں تحمل سے اور کام لیں اور ایک دوسرے کے اوپر حملہ نہ کرے، اور یعنی ڈپلومیٹک طریقے سے اس کا کوئی حل نکالے۔ تو ایران کو یہ شاید یہ لگ رہا تھا کہ اسرائیل حملہ نہیں کرے گا۔ دوسری بات یہ تھی کہ صدر ٹرمپ بھی بار بار کہہ رہے تھے کہ پیوٹن کو میں نے کہا ہے کہ آپ حملہ نہیں کریں گے، کیونکہ ہمارے جو مذاکرات ہیں وہ آخری مراحل میں داخل ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اسرائیل نے حملہ کر دیا۔ پھر ایران کو یہ بھی گمان تھا، چونکہ وہاں پر ان کا جو پرائم منسٹر تھا نیتن یاہو، اس کے بیٹی کی شادی تھی، اور نیتن یاہو نے بالکل اچھی طریقے سے وہ شادی بھی اٹینڈ کر لی، تو ایران یہ نہیں سمجھ رہا تھا کہ وہ ہمارے اوپر حملہ کریں گا۔ لیکن اسرائیل کا جو دی نیوز اخبار ہے انہوں نے اس کے اوپر یہی سٹوری شائع کی تھی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 8 تاریخ کو جب ولادیمیر پوٹن نیتن یاہو اور صدر ٹرمپ کے درمیان 8 تاریخ کو جو باتیں ہو گئی تھی، تو اس میں یہ بات کنفرم ہو گئی تھی کہ ایران کے اوپر اسرائیل حملہ کرے گا، اور انہوں نے ٹارگیٹڈ حملے کیے، اور یقیناً ایران کو اس سے نقصان ہوا۔ تو یہ ایران کے آپ جو ہے نا یعنی ایران کو ایک طرح کا جو ہے ادوار میں اس کو مارا گیا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی ایران کو اسی بنا کے اوپر انہوں نے بیوقوف بنانے کی کوشش کی، اور پھر آخر میں یعنی انہوں نے پھیٹ میں چھڑا قوم دیا، ٹھیک ہے۔ پھر تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ مستقبل کی جو لڑائی ہوگی وہ کس چیز کے اوپر ہوگی، تو اس کے لیے ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ مستقبل کی لڑائی جو ہوگی وہ جہازوں کے ذریعے اور میزائلوں کے ذریعے ہوگی، یعنی ٹیکنالوجی کے ذریعے ہوگی۔ اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو جنگ چھڑ گئی، تو اس میں بھی ایئر فورس اور یہی میزائلوں کے ذریعے حملے کیے گئے، اور پھر معاملات یعنی ختم ہو گئے۔ تو مستقبل کی لڑائی اسی طرح اگر ہم یوکرین کو دیکھیں اور رشیا کو دیکھیں، تو رشیا کی جو فوج ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے، اور ان کا رقبہ بھی بہت بڑا ہے۔ اس کے مقابلے میں یوکرین جو ہے ایک چھوٹا سا ملک ہے، اور ان کی جو فوج کی تعداد ہے وہ بھی کم ہے، لیکن ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر رشیا ابھی تک یوکرین کو شکست نہیں دے سکا۔ کس وجہ سے؟ ٹیکنالوجی کی وجہ سے، کیونکہ یوکرین کو یورپی یونین بھرپور انداز میں ٹیکنالوجی پر اہم کرتا ہے، اور اس کی بنیاد کے اوپر وہ رشیا میں پھر حملے بھی کرتے ہیں اور رشیا کو آگے آنے نہیں دیتے۔ تو اور ابھی ہم اسرائیل اور ایران کو دیکھیں، حالانکہ اسرائیل کی تعداد فوج کی جو ہے 1 لاکھ سے تھوڑا اوپر ہے، اور ایران کی جو ابھی حاضر سروس فوج کی جو تعداد ہے وہ 10 لاکھ سے اوپر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایران کے اوپر اسرائیل کلم حملہ کر دیتے ہیں۔ تو اس کی بنیادی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایران کے پاس وہ ٹیکنالوجی موجود نہیں ہے جو اسرائیل کے پاس ہے۔ تو اسرائیل اس ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر انہوں نے ایک تباہی مچا کے رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ بات ہمیں ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ مستقبل کی جو لڑائی ہوگی وہ سائنٹیفک، یعنی جو ٹیکنالوجی میں آگے ہوگا، جس کے پاس ایئر ڈیفنس سسٹم مضبوط ہوگا، جن کے پاس ایئر فورس مضبوط ہوگی، اور جن کے پاس یعنی بیلسٹک جیسے میزائل مارنے کے بہترین میزائل ہوں گے، وہ لوگ آگے بڑھیں گے، وہ لوگ جنگ جیتیں گے، اور اس سے خطے میں امن کی توازن باقی رہے گی۔ اگر یہ چیزیں جن ملکوں کے پاس نہیں ہوگی، وہ یقین مانے وہ اپنی جنگ ہار جائے گی۔ تو یہ تھی ایک مختصر سی ولاگ ایران اور اسرائیل کی جنگ کے حوالے سے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اس ولاگ کو پسند کریں گے، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے، اور ابھی تک آپ لوگ ہم سب کو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آج کے لیے اتنی کافی، والسلام۔